बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के एम खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। एक ऐसी शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई जो पाकिस्तान की सियासत में बहुत ज़्यादा इन है। उन्होंने अपना नाम तो मुझे कहा है कि मेरा ज़ाहिर ना करना, लेकिन उन्होंने जो मुझे ख़बर दी वो कुछ इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पहले तो मुझे भी हज़म नहीं हो रही थी, लेकिन जब मैंने उसका एनालिसिस किया, उसके बारे में सोचा, उसके बारे में दोस्तों से मशवरा किया, तो यकीन हो गया कि हाँ, ऐसा हो सकता है। उस शख्सियत ने मुझे ये बताया कि इस्टेब्लिशमेंट ने 2018 में ये फ़ैसला कर लिया था कि पाकिस्तान में इस वक्त इमरान ख़ान को हुकूमत दी जाएगी, और अगर ये कुछ पेश ना कर सके, डिलीवर ना कर सके, तो फिर इनकी हुकूमत को दरमियान में ख़त्म किया जाएगा और नून लीग को मौका दिया जाएगा। जिसके बाद जो 2023 के इलेक्शन हैं जो इस साल होने वाले हैं, जिसकी उम्मीद बहुत है कि इस साल हो सकते हैं, उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसको बारी दी जाएगी, जबकि इससे अगले इलेक्शन जो कि 2028 में होंगे उसमें एक दफ़ा फिर नवाज शरीफ की पार्टी जो है उसको मौका दिया जाएगा। ये 2018 से 2028 तक जो बातें हुईं और जो फ़ैसले हुए इस्टेब्लिशमेंट के, ये कैसे मुमकिन हैं? लेकिन अगर जब देखा जाए कि अब तक जो कुछ हुआ और इसमें 2018 में इमरान ख़ान को जिस तरीके से हुकूमत दी गई और फिर ऐसे हालात पैदा कर दिए गए कि इमरान ख़ान को इक़्तिदार छोड़ना पड़ा और डेढ़ पौने 2 साल के लिए जो हुकूमत है वो शहबाज शरीफ को दे दी गई, यानी कि नून लीग को दे दी गई। अब पीपल्स पार्टी के हलके ये वाज़े तौर पे कह रहे हैं कि आइंदा दौर जो है वो उनका ही होगा, और इंतखाबात जब होंगे, इस साल हों या अगले साल मार्च में हों, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वही कामयाबी हासिल करेगी। और वो बहुत हद तक यकीन से इसका दावा कर रहे हैं। ऐसा लग भी रहा है क्योंकि इस वक्त नून लीग जो है वो अपनी इंतखाबी मुहिम के जो हवाले से काम करने थे वो बिल्कुल नहीं कर रही, बल्कि जो कुछ वो कर रही है वो आने वाली हुकूमत जो है उसके लिए मुश्किलात पैदा करने की कोशिश कर रही है। अगर नून लीग को इस बात का यकीन हो कि उनकी हुकूमत आइंदा बननी है, तो फिर वो कभी भी ऐसे इक़दामात नहीं कर सकती थी जिससे आवाम को नुकसान हो और उनकी मर्ज़ी के फ़ैसले ना हों। यानी जो कुछ इस वक्त नून लीग की हुकूमत कर रही है वो बराह रास्त आवाम उसका जो ज़ेर असर आ रहे हैं और उसका असर आवाम पर हो रहा है और उसके नुकसानात भी आवाम को हो रहे हैं। आपने देखा जिस तरीके से महंगाई बढ़ गई, और IMF, और ये भी कहा जा रहा है कि IMF से जिस तरीके से कर्ज़ा मिला उसके बाद हालात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन जो इसहाक डार साहब हैं वज़ीर ख़ज़ाना, उन्होंने पेट्रोल, जो रॉ पेट्रोल है, रशिया से ख़रीदने के बावजूद, सस्ते दामों ख़रीदने के बावजूद उस डीज़ल की कीमत में इजाफ़ा किया, और इस बात की उम्मीद दिलाई जा रही है कि आइंदा इसमें और इजाफ़ा होगा। अब मैं उम्मीद इसलिए कह रहा हूँ कि अब ये ख्वाहिश नहीं रही आवाम की कि पेट्रोल सस्ता होगा, बल्कि उन्हें इस बात की उम्मीद होती है कि आइंदा पेट्रोल महंगा ही होगा। इसलिए वो अपनी जो गाड़ियों का तरीक़ेकार है उसको चलाने का वो तब्दील कर रहे हैं। इसहाक डार जो कि IMF के साथ मुआहदे में बुरी तरह नाकाम हुए, और जब उनसे ये सवालात किए जाते हैं कि आपकी नाकामी की वजह क्या है, तो आगे से ना सिर्फ ये कि नाराज़ होते हैं बल्कि सहाफ़ियों के कैमरे भी छीन लेते हैं और उनको थप्पड़ तक मार देते हैं। अभी आपने हाल ही में इस्लामाबाद में ऐसा एक वाक़या देखा भी होगा जिसके बारे में इसहाक डार ने कहा है कि वो ज़ाती तौर पर उनसे माफ़ी भी मांगेंगे। लेकिन माफ़ी मांगने से क्या होगा जब आपके जो अंदर की भड़ास है, आपकी जो फ्रस्ट्रेशन है, वो आपके हाथों पे आ जाए, तो फिर माफ़ी मांगे या ना मांगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस वक्त जिस तरीके से इसहाक डार की पॉलिसियाँ पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रही हैं, उसको शहबाज शरीफ बाकायदा तौर पर दिलचस्पी लेकर उनको ख़त्म करने में लगे हुए हैं। इससे ये भी साबित हो रहा है कि शहबाज शरीफ ख़ुद भी अब इंटरेस्टेड नहीं हैं आइंदा हुकूमत बनाने में, क्योंकि जिस तरीके से मैंने पहले कहा कि मेरे एक मोहतरम और इंतहाई जो बाअसर शख्सियत हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा
رابطے بھی ہیں اور ان کے پاس باقاعدہ طور پہ ایسی خبریں بھی ہیں جو آنے والے چند سالوں کے لیے بہت بڑھ کر ثابت ہو سکتی ہیں۔ تو انہوں نے جس طریقے سے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ انہوں نے بتایا کہ آئندہ باری پیپلز پارٹی کی ہوگی، یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف اب وہ ڈیلیور نہیں کر رہے جو ان کو کرنا چاہیے یا جو ماضی میں وہ کرتے رہے ہیں۔ جس طریقے سے یہ باریاں لگی ہوئی ہیں، کبھی نواز شریف کی، کبھی شہباز شریف کی، کبھی آصف علی زرداری کی، کبھی بلاول بھٹو زرداری کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کبھی بے نظیر بھٹو آتی رہی ہیں، کبھی یوسف رضا گیلانی، یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ گزشتہ کئی دہائیوں سے انہی میں بندر بانٹ ہو رہی ہے۔ درمیان میں عمران خان نے کوشش کی تھی، جو کامیابی حاصل ہوئی ان کو اقتدار چھیننے کی ان پارٹیوں سے، ان فیملیوں سے، ان گروپوں سے، تو ان کو چلنے نہیں دیا گیا، اور بالآخر جو فیصلے اسٹیبلشمنٹ نے کیے اب آہستہ آہستہ آنے شروع ہو گئے ہیں ذرائع کے مطابق۔ یہ میں پہلے بھی آپ سے کہہ چکا ہوں کہ مجھے ان کی باتیں اپنے دوست کی ہضم نہیں ہو رہی تھیں، لیکن جو کچھ حالات بن رہے ہیں اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ واقعی ایسا ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے پلان تیار کیا ہو، اور اگر اب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آ جاتی ہے تو آصف علی زرداری کو، جو پہلے مسٹر 10% اور پھر مسٹر 50% اور 100% تک کا خطاب حاصل کر چکے ہیں، ان کے آنے والے دور میں پاکستان کیا صورتحال اختیار کرے گا؟ آپ نے دیکھا کہ ایک قرضہ لینے کے اعلان کے بعد پاکستان کی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ تقریباً 2200-2400 کے قریب آگے اوپر آئی، اور آج وہ مائنس ٹرینڈ ظاہر کر رہی ہے۔ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ ایک کریکشن ہے، لیکن جو میرا تجزیہ ہے اس کے مطابق یہ کہ کل جو مارکیٹ میں کام ہوا وہ بینک بند ہونے کی وجہ سے انسٹیٹیوشن نے نہیں کیا، اور نہ ہی کسی گورے نے اس میں انٹری کی۔ یہ عام آدمی تھے جن کو کہا گیا کہ IMF کی طرف سے قرضہ مل رہا ہے، ڈالر نیچے آ جائے گا اور حالات بہت بہتر ہو جائیں گے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی، اور پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی بھرپور طریقے سے بھرمار ہوگی۔ عوام جھانسے میں آ گئے، اور کل کی جو تیزی تھی سٹاک مارکیٹ میں وہ مصنوعی تھی اور عوام اس میں انوالو تھی۔ عوام نے ظاہر ہے جب دیکھا اتنی تیزی ہے تو اونچے داموں پہ بھی خریداری کی۔ انسٹیٹیوشنز اور گورا ان داموں پہ خریداری نہیں کرے گا، وہ یقینی طور پہ مارکیٹ کو ایک دفعہ پھر گرائے گا اور اپنی مرضی کے ریٹ لا کے وہاں سے اوپر آنے کی کوشش کرے گا، جبکہ عام آدمی جو ہے اس وقت اس کے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ یہ تو خیر ثانوی بات درمیان میں سے نکل آئی اسٹاک ایکسچینج کی۔ اصل بات یہی ہے کہ آنے والا دور جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، اور نواز شریف کی جو پارٹی ہے نون لیگ، یہ 2023 میں نہیں بلکہ 2028 میں کامیابی حاصل کر سکتی ہے، یا جیسا کہ آج میں نے ایک ویلاگ طلعت حسین صاحب کا جو ہے اس میں سنا، بلکہ انہوں نے ایک ٹی وی چینل پہ ابصار عالم کے ساتھ بات کی اور یہ کہا کہ جب سے پاکستان بنا ہے نگران حکومتیں انہوں نے کئی دیکھیں، تو میرے حساب سے تو ابھی تک جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں وہ نگران ہی رہی ہیں، اور ان کی نگرانی اسٹیبلشمنٹ ہی کرتی رہی ہے۔ طلعت حسین صاحب بات تو کر گئے لیکن پھر گول مول کر گئے۔ اصل میں ان کا مطلب مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ یہی تھا کہ پاکستان میں ابھی تک صرف اسٹیبلشمنٹ کی نگرانی میں کام کرنے والی حکومتیں ہی اپنا کام کرتی رہی ہیں۔ اب نگران حکومت بن رہی ہے، زرداری صاحب کی یہ کوشش ہے کہ انہی کی مرضی کا نگران وزیر اعظم ہو، لیکن جس طریقے سے پلاننگ نظر آ رہی ہے ہو سکتا ہے کہ نواز شریف کی پارٹی جو ہے اس کو یہ نگران حکومت جو ہے وہ دے دی جائے، اور اگلی حکومت جو پلاننگ کے تحت 2023 کے الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی وفاق میں حکومت بناتی نظر آ رہی ہے۔ پنجاب کس کو ملتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجئے، اور اپنی شخصیت کے مطابق اپنے خیالات کا اظہار کیجئے اور اس پہ کمنٹس کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سبسکرائب کریں گے تو آپ کو میری آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ فوری طور پہ ملتی رہیں گی۔